100 घर था मदीना शरीफ में, थोड़ी सी आबादी होती थी, 100 घर था। इमाम अबू नुआइम लिखते हैं 100 घर था, जहां 2 वक्त रोटी भी पहुंचती थी, बच्चों के कपड़े भी आते थे, कोई बीमार होता तो दवा का खर्चा भी आता था। एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, सालों मदीना शरीफ में सालों 100 घरों की कोई किफालत करता रहा। पर रात को कोई पर्दा नशीन आता था नकाब ओढ़ के और दरवाजे पे राशन रखता था, उससे पूछते थे तेरा नाम क्या, तो नाराज हो जाता था सालों। फिर अचानक वो खाना आना बंद हुआ, फिर अचानक वो सारी चीजें मौकूफ हो गईं। एक दूसरे से गरीबों ने पूछना शुरू किया, तेरे घर नहीं खाना आता? नहीं। तेरे घर भी नहीं आता? कब से नहीं आया? मालूमात होने लगी, सब एक दूसरे से पूछने लगे, तो पता चला 18 मुहर्रम से ना उसके घर आया है, ना उसके घर आया है, ना उसके घर आया है। 18 मुहर्रम से किसी के घर नहीं आया। मालूमात करो लोगों, 18 मुहर्रम को हुआ क्या? तो पता चला कि 18 मुहर्रम को इमाम ज़ैनुल आबिदीन का इंतकाल हुआ। अपने चेहरे पे नकाब डाल के, फोटो बना के नहीं, लोगों को दिखा के नहीं, वीडियो साथ साथ बना के और अपना नंबर दे के नहीं, वो 100 घरों में लंगर रोज, और बेटे के हाथ नहीं बेचते थे, मुलाजिम और गुलाम के हाथ नहीं। इसलिए कि जब किसी का दर्द उठता है ना, तो वो अल्लाह की रिजा के लिए हो, तो फिर उसकी कैफियत कुछ और होती है। 100 घरों में खाना जाता था, इतना बड़ा मजमा है, इतने सारे आप लोग आए हैं, क्या 3 आदमी मिलके एक गरीब का बोझ नहीं उठा सकते? क्या 3 लोग किसी एक गरीब का बच्चा नहीं पढ़ा सकते? इन सियासतदानों की राह तुम देख रहे हो, इनकी, जिनको सिवाय अपनी लड़ाई से फुर्सत नहीं, और उन लोगों की तुम राह देख रहे हो जिनको वैसे गांव में किसी मरीज को जरूरत पड़ जाए तो उनके पास गाड़ी नहीं होती, लेकिन उनकी सियासी जमात का जलसा है ना, तो फिर वो गाड़ी भी निकलती है, फिर वो जिसको मर्जी भी देते हैं, फिर झंडे भी लगते हैं, फिर नंबर गेम भी होती है, फिर वीडियो भी बनती है। मैं भी उम्मीदवार हूं, टिकट लेना है, लिहाजा मेरे पीछे गाड़ियां लगाओ। न करो, ये नाशुक्री है दौलत की। जब अल्लाह की दी हुई जायज दौलत नाजायज जगह पे खर्च करते हो तो नाशुक्री करते हो। 100 घरों में खाना आता है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन देते हैं, बताते नहीं। विसाल का वक्त है, गुस्ल दिया जा रहा है, पुश्त पर मोटे मोटे निशान हैं। लोगों ने साहिबजादे से पूछा ये क्या है, तो फरमाने लगे मेरे अब्बा जी उम्र भर पुश्त पर अनाज की बोरियां रख के गरीबों के घरों में पहुंचाते थे। शहजादे आप कहां होते थे? बूढ़ा बाप जो जाता था, तो आप क्यों नहीं जाते थे? तो कहते थे मैं तो रो के मिन्नत करता था कि ऐ शेर खुदा अलीउल मुर्तजा के पोते मुझे दे दो, ऐ सैयदा पाक के पोते मुझे दे दो, मैं दे आता हूं। तो फरमाते थे दे तो दूं, भेज तो दूं, तबीयत तो इजाजत नहीं देती, पर डरता हूं कि जब तुम्हें भेजूंगा तो फिर उस गरीब का नाम भी तो बताना पड़ेगा ना, किसके घर भेजना है। पर्दा उसका बना हुआ है, पर्दा। अखां जदों मीटियां जमाना मैनू रोवेगा, अपना ते अपना बेगाना मैनू रोवेगा। जदों ना मैं दिसिया मैं खारा नू मैखाने विच, तुसी वेखना जाम टुट जाणगे ते मैखाना मैनू रोवेगा। कई लुक लुक रोणगे ते कई बुक बुक रोणगे। गलियां दा याना ते सियाना मैनू रोवेगा। ओ भाइयों, जब आप बेलौस हो जाते हैं, जब आप प्यार करते हैं, जब आप थोड़े पर भी किसी से मोहब्बत करने लगते हैं, अल्लाह आपके दिल को करार देता है, आप सुकून। देखो ना, 3 दिन हुए थे हजरत सिद्दीक अकबर के विसाल को, तो हजरत उमर फारूक फरमाते हैं जख्म अभी ताज़ा भी था, गहरा भी था। मैं असर की नमाज पढ़ा के ना तो बाहर मस्जिद शरीफ में बैठा था, 2-3 छोटी छोटी बच्चियां सादे से कपड़े, सादा सा लिबास मस्जिद में आई और तोतला लबो लहजा, चाचा आप खलीफा बने? कहा बेटा मेरी ही ड्यूटी लगी है। तो कहा आप हमारे साथ चलेंगे? पुत्र कहाँ जाना है? तो बच्चियां कहने लगी हम यतीम बहनें हैं, हमारा भाई कोई नहीं, 5-6 बहनें हैं, वालिद इंतकाल कर गए, हमारे घर में बकरियां हैं। अबू बकर सिद्दीक रोज असर के बाद हमारे घर आते थे, बकरियों का दूध धो के हमें दे जाते थे, कुछ हम बेच लेती थी, कुछ पी लेती थी। चचा 3 दिन हो गए, अम्मा भी रोती है, बहनें भी रोती हैं, कोई नहीं घर में काम करने वाला। मैं उस आदमी की बात सुना रहा हूं जो लाखों मुरब्बा मील के हुक्मरान थे। मैं काउंसलर की बात नहीं कर रहा, उस एमपीए की बात नहीं कर रहा जो आपको सब्ज बाग दिखा के गया तो पलट के आया नहीं। फरमाते हैं कि चलेंगे आप? हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं मैं इतना रोया कि मेरी दाढ़ी आंसुओं से भर गई। मैं उठा, चलो पुत्र चलता हूं। आगे आगे वो बच्चियां और पीछे पीछे मैं।
रस्ते में एक सहाबी मिले, ए अमीरुल मोमिनीन, रोते हुए कहां तशरीफ ले जा रहे हैं? फिर रो पड़े, कहने लगे यार ये अबू बकर सिद्दीक तो मेरे लिए रास्ता ही बड़ा मुश्किल कर गया, किस तरह चलूंगा इनकी राहों पर, कैसे ये मैं काम आगे, जिगर राहे वफा में मैं नक्श ऐसे छोड़ आया हूं कि जिस मंजिल से गुजरा हूं वो अब तक याद करती है। ओ यारो, हैं ना कुछ अभी भी लोग, कुछ लोग अभी भी हैं जो शाम को इंतजार करते हैं, शाम को, अल्लाह खुश रखे, सुने जी, शाम को इंतजार करते हैं कि अगर कहीं से दवा के पैसे आ जाएं तो अम्मा को दवा ले दूं। कुछ हैं लोग जो मुंतजिर रहते हैं, अभी भी मुंतजिर रहते हैं कि अगर कोई सबब लग जाए ना तो चलो मैं भी ताजा फल जो आया है इस मौसम का, मैं भी वो अपने बच्चों को खिला दिया करूं। आप पढ़े लिखे भी हों, मालदार भी हों, वजादार भी हों, सारी आसानियां मौजूद हों, सिर्फ आपके कपड़े मैले कुचैले हों तो आपसे कहा जाए ना किसी जगह जाना है चलो, तो फौरन लोग कहते हैं पहले मुझे गुस्ल कर लेने दो, कपड़े बदल लेने दो, फिर मैं चलूंगा। आप किसी के घर जा रहे थे, उसके घर में बहुत खुली जगह है बिठाने की और खाना खिलाने के लिए वसी दस्तरखान है, सारी आसाइशें और आसानियां मौजूद हैं, लेकिन उसने घर की सफाई नहीं की हुई। आप अचानक उसे कहें मैं आ रहा हूं तो वो कहता यार तूने बड़ी ज्यादती की, तू मुझे फोन करता मैं सफाई तो कर लेता। इंसान की तबीयत का यह तकाजा है कि वो सफाई को, सुथराई को पसंद करता है। कोई एक आध बोझ रह जाए उसे दुश्वारी होती है, दिक्कत महसूस, इसकी आवाज अगर खुल सकती है तो खोलें जरा थोड़ी सी, उसे दुश्वारी होती है। और जब इंसान 2-3 दिनों का थका हुआ, मैं अब सुबह निकला था, दोपहर में चने उठ गया था, इसी तरह हजारों लोग अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ ले आए, उनसे बात करके गुजरिया बना खैर जमा करने का। अब आपकी जियारत हो रही है, कल अल्लाह मौका बनाएगा तो कसूर जाएंगे इंशाल्लाह। तो आप सफर करते हैं, आप आते जाते हैं, आप लोगों से मिलते हैं, तो आप अगर आप महसूस करें ना कि यार ये ना मैंने बाल मेरे बिखरे हुए हैं, टूटे हुए हैं, तो महसूस करते हैं यार कोई देखेगा तो क्या कहेगा। 2-2 जोड़े भी बाज लोगों को दिन में तब्दील करने पड़ते हैं, वो आसूदगी हासिल होती है, इससे तसल्ली महसूस करता है आदमी। आप 2-3 दिनों के थके मांदे जब जाके गुस्ल करते हैं ना घर में, तो इतनी कोई वजन नहीं होता मिट्टी का या कपड़ों का, लेकिन आप गुस्ल कर लेते हैं तो अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करते हैं। इंसान की तबीयत का तकाजा है कि थोड़े से भी अगर मैल कुचैल उसके जाहिरी जिस्म पे लग जाए तो वो तकलीफ महसूस करता है। बस समझ लें इस बात को कि अगर जाहिर पर 1-2 धब्बा हो तो बंदा बेचैन रहता है, तो अगर धब्बे बातिन पे हों, तो अगर दिल पे धब्बे लग जाए ना, लालच का, हिरस का, हवस का, हसद का, अदावत का, बुग़्ज़ का, लोग कहते हैं पता नहीं क्या बात है मैं बोर हो रहा हूं, पता नहीं क्या बात है मुझे क्या टेंशन है, पता नहीं सारा कुछ है। तो मैं कहता हूं सारा कुछ है, पर एक टेंशन भी है आपको कि मुझे देख कोई नहीं रहा, एक मसला भी है कि मेरी जरा शोहरत हो जाए, एक परेशानी भी है कि मेरी भी जरा कभी कोई फोटो आने लग जाए, तो इसने बेचैन कर दिया, बेकरार कर दिया। आपके पास सारा कुछ है, लेकिन वो जो भाई थोड़ा सा 4 पैसों में आगे निकल गया, वो बर्दाश्त नहीं हो पा रहा, उसने अंदर जवार भाटा बर्पा कर दिया है बातन में। ये जो अंदर के धब्बे होते हैं ये इंसान को बेचैन कर देते हैं, बेकरार कर देते हैं। वो वैसे वो दवाइयां खाता फिरता है, दम कराता फिरता है, इलाज कराता फिरता है, लेकिन रब फरमाता है मैंने तुम्हारा इलाज कर दिया है। मालिक किस तरह? फरमाया मैंने तुम्हें अपना महबूब जो अता फरमाया है। कमा अरसलना फीकुम रसूलम मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम, फरमाया मैंने तुम्ही में से तुम्हें रसूल दिए हैं, वो तुम पर मेरी आयतें पढ़ेंगे और तुम्हें पाक फरमा देंगे। जब तज़किया हो जाएगा ना, अंदर की सफाई हो जाएगी, पाकीज़गी हो जाएगी, तो फिर कोई मकान नहीं हजरत बिलाल हबशी के लिए रहने के लिए, कोई मकान नहीं, मस्जिद में सोते हैं। फिर कोई मकान नहीं उनके पास, कोई उनके पास जायदाद नहीं, कोई माल नहीं, सादा कपड़े पहनते हैं, कोई जाहिरी ओहदा नहीं, लेकिन हाल ये है कि महबूब फरमाते हैं मेराज से वापिस आकर, बिलाल क्या अमल करते हो? या रसूल अल्लाह क्या हुआ? फरमाया मैं मेराज पे गया था, मैंने तो तुम्हारे चलने की आवाज जन्नत में भी सुनी है। जब आप अंदर से मुतमईन हो जाते हैं, 2-3 बातें आपकी खिदमत में अर्ज कर दी हैं। तबीयत जब तक बेलौस नहीं ना होती, हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं हमें गुस्सा था कुफार पर, हमने रस्सियां जोर से बांध दी, और अपना गुस्सा नहीं था, गुस्सा यह था हमारे नबी को तकलीफ दी, मक्का छोड़ना पड़ा, अजियत दी, हमने जोर जोर से रस्सियां बांधी। लेकिन फरमाते हैं मैं रात को मस्जिद नबी में आया तो हुजूर को देखा, कभी बेचैनी से उधर टहलते हैं, कभी इधर टहलते हैं। मैं दर्द से आगे बढ़ा, मेरे माँ बाप आपके कदमों पे कुर्बान,
मेरी औलाद आपके अबरू के इशारे पे कुर्बान। महबूब क्या बात हुई, क्यों इस तरह टहल रहे हैं? हुजूर फरमाने लगे, अंस तुमने इनकी रस्सियां जोर से बांध दी हैं, ये हाय हाय करते हैं, मुझे नींद नहीं आती। ये हाय हाय करते हैं, मुझे नींद, इनकी रस्सियां जरा ढीली कर दो ताकि मैं सो जाऊं। किसी से तो प्यार करना यार, किसी का तो दर्द पैदा करना। ये नहीं हो सकता कि तू नाजायज कमाई कमा के लाए, तू किसी के बच्चों का निवाला छीन के लाए और फिर तेरा बच्चा डॉक्टर बन जाए, ये कैसे हो सकता है? तू नाजायज पैसे इकट्ठे करके लाए और तेरा बच्चा इंजीनियर बन जाए, ये कैसे हो सकता है? ये कैसे हो सकता है कि तू किसी का घर उजाड़ के अपना गुलशन आबाद करना चाहिए, कैसे होगा? आप अगर चाहते हैं कि हमारे घरों में रोशनी आए तो फिर किसी और के आंगन में दिया जलाना शुरू करें। कोई तो काम ऐसा हो। कुरान तालीम देता है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कहो मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा दुनिया में आना, मेरा यहां से जाना सब उस रब के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है। अपने सीने में दर्द पैदा करें, एक दूसरे के लिए गुंजाइश पैदा। खुदा बंदा ये तेरे सादा दिल बंदे किधर जाए, शहनशाही भी अय्यारी है, दरवेशी भी अय्यारी। बड़ी मुसीबत है जो लोगों को फकीर फकीर होने का दरस दे रहे हैं, खुद अमीर अमीर होते जा रहे हैं। ओ भाई, हजरत अबू जर गिफारी सरदार होकर, मालदार होकर, एक अमीर कबीर मिजाज के वो लोग होते थे, तो जिस तरह के कपड़े उन्होंने पहने उसी तरह के गुलाम ने पहने। तो किसी ने पूछ ही लिया, बेमौसम फल था ना, उस जमाने में ये काम होता तो था नहीं, पूछ लिया, जनाब अजीब बात है, आपके और गुलाम के कपड़े एक जैसे? तो अबू जर गिफारी फरमाने लगे, पहले ऐसा नहीं था, ये सारी बरकतें मदीने वाले महबूब की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में किसी गुलाम को एक दफा मैंने कुछ कह दिया था, तो हुजूर ने फरमाया था, ये गुलाम तुम्हारे भाई हैं, जैसा खुद खाया करो वैसा उन्हें भी खिलाया करो, जैसा खुद पहनो वैसा उन्हें भी पहनाओ। कोई नहीं समझ आ रही आपको? मुझे ज्यादा मजा आ रहा है, अल्लाह करे आपको भी लुत्फ आए बात का। फरमाते हैं, वो जो हुजूर की जुबान से निकल गया था हम उसके पाबंद हैं। प्यार जो कर लिया है, मोहब्बत जो हो गई है, गुलाम जो हो गए, सानू कैद सज्जन दा कहना है, वो जिंज रखे ऐसा उंज रहना है, जिस तरह कह दे बस ठीक हो गया। महबूब ने फरमा दिया, वो भाई तौर तरीके बदलो, अंदाज बदलो, आपका इखलाक बदल जाए, किरदार बदल जाए, जुबान की तलखी चली जाए, कड़वा कुशैलापन निकल जाए, डांट डपट निकल जाए। जो मोहब्बत वाला होता है वो तो दबा दबा रहता है, बिछा बिछा रहता है, वो सख्त होता है पर सिर्फ दीन के मुखालिफ के लिए। अशिद्दाउ अलल कुफार, बाकी तो उसके लहजे में मिठास है, बाकी तो उसके अंदाज में प्यार है। उसने कहा था इश्क एक ढोंग है, और मैंने कहा तुझे इश्क हो खुदा करे, और फिर कोई तुझे उससे जुदा करे, फिर तू गली गली फिरा करे, फिर तू उसी का नाम जपा करे, तो उसे तस्बीहों पे पढ़ा करे, फिर मैं कहूं कि इश्क एक ढोंग है और तू नहीं नहीं कहा करे। ये गलबा जब आपकी तबीयत में आएगा, पूरी तरह गलबा, कोई नाज नखरा नहीं रहता, गुलाम भी प्यारे लगते हैं, फकीर भी प्यारे लगते हैं, सादे लोग भी प्यारे लगते हैं। फिर हजरत उस्मान गनी जनाब बिलाल के साथ बैठ के रोटी खाते हैं तो नाज से खाते हैं। फिर हजरत सिद्दीक अकबर जनाबे बिलाल को खरीदने जाते हैं तो कहते हैं जिस मोल मिलेगा मैं लेके आना है, चूंकि मदीने वाले को जो पसंद आ गया है। ओ मेरे भाई, हम ना नीरे दावे में हैं, हमने अलीफ बा भी नहीं पढ़ा मोहब्बत का, हम तो सारे काम करते हैं सियाने सियाने, और जब हम गुफ्तगू करते हैं तो मोहब्बत से शुरू करते हैं। तेरा अंदाज, तेरा स्टाइल, तेरा उठना बैठना। हजरत साद बिन नबी वकास को प्यार हो गया नबी पाक से, मुसलमान हो गए। अम्मा जो थी वो एहतजाज पे बैठ गई, भूख हड़ताल कर दी माँ ने, और सारे लोग जानते थे कि हजरत साद बिन नबी वकास अपनी वालिदा से बड़ा प्यार करते हैं। छोड़ देनी, मेरी बात पर तवज्जो करें, इधर देख प्यारे भाई, ना बोलो, इधर देखो। अब तो माशाल्लाह से इतना खूबसूरत माहौल बन गया तो, और आपको पता है तकरीर भी मैं थोड़ी करता हूँ, मूड के लाना जल्दी से बात को खत्म करने की जानी। हजरत साद बिन नबी वकास की वालिदा सब जानते थे आप बड़ा प्यार करते हैं। वालिदा भूख हड़ताल पे बैठ गई, कहने लगी जब तक आप कलमा नहीं ना छोड़ेंगे भूख हड़ताल नहीं छोड़ती। एक दिन भी रोटी नहीं खाई, 2 दिन भी नहीं खाई, 3 दिन भी नहीं खाई, गली गली बातें होने लगे। बातें तो
ہوتی ہیں. حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص ماں جیسے کہتی تھی کر لیتے تھے. جا کے نا تو والدہ کے پاس کھڑے ہو گئے, ادھر دیکھنا میری طرف. کہنے لگے اماں میں تیرا ہی پتر ہوں نا, تو مجھے اچھی طرح جانتی ہے اور میرے ذہن کو بھی سمجھتی ہے. یہ ان کی باتوں کا معنی عرض کر رہا ہوں. تو سمجھتی ہے نا ہر چیز کو کہ میں کیا ہوں, تیرا بیٹا جو ہوا کیا سمجھتی ہوں. فرمایا ماں پھر تو میرا ارادہ کان کھول کے سن, تیری ایک جان ہے, اگر تیری 1000 جان بھی ہو اور ایک ایک کر کے نکل جائے تو میں محمد عربی کا دامن پھر بھی نہیں چھوڑوں گا. یہ چھوٹ نہیں سکتا مجھ سے. یہ کوئی نشہ ایسا ہے, یہ کوئی انداز ایسا ہے, یہ کوئی پیار ایسا ہے, یہ چھوڑا جا سکتا. کچھ چیزیں ضمنی ہوتی ہیں اور کچھ بنیادی ہوتی ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کے بغیر گزارا چل جاتا ہے اور کچھ چیزوں کے بغیر سارے رنگ پھیکے رہ جاتے ہیں. آپ کھانا پکانے لگتے ہیں تو اس کے اندر جو آپ نے چیز پکانی ہے وہ بنیادی ہے. گوشت آپ پکانے لگے تھے تو اس میں آپ نے مرچیں بھی ڈالی ہیں, ہلدی بھی ڈالی ہے, مسالہ بھی ڈالا ہے, گھی بھی ڈالا ہے, نمک بھی ڈالا ہے, لہسن اور پیاز بھی ڈالا ہے, لیکن اصل تو گوشت پکانا ہے نا. لیکن ساری چیزیں ڈال دی جائیں تو جو اصل چیز ہے وہ رہ جائے تو وہ ضمنی ہے, اصل رہ گیا. دین اسلام کی جو اصل ہے وہ نبی پاک کی محبت ہے. اللہ رسول کا پیار دین کی اصل بنیاد ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے محبوب آپ ان سے فرما دیں اگر یہ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان سے کہیں میری پیروی کرو. سادہ معنی کر لیں میرے پیچھے چلو, میری غلامی کرو. یحببکم اللہ, اللہ خود تم سے محبت فرمائے گا. محبت زندگی کا بڑا لازمی حصہ ہے. گھر میں مال ہو, دولت ہو, اولاد ہو, بس میاں بیوی میں محبت نہ ہو تو گھر میں رہا نہیں جا سکتا. آپ صرف تھوڑی دیر کے لیے کسی سے تلخ ہو جائیں, دیر تک طبیعت کا ذائقہ کڑوا ہو جاتا ہے. ابھی دوست صرف نظم سیدھا کرانے کے لیے, ترتیب محفل کی ٹھیک کرانے کے لیے ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے نا, میں پریشان تھا, میں کہہ رہا تھا محفل ہے محبت والی, تو اگر ان کے لہجے میٹھے ہی رہ جائیں, پیارے ہی رہ جائیں تو کتنا اچھا ہے. کبھی بھی کڑوے نہ ہو, کسیلے نہ ہو, تلخی کے جواب میں بھی کبھی مسکرانا آ جائے نا, یعنی کبھی لوگوں کو مسکرانا اور ہنسنا آ جائے نا. نبی پاک علیہ السلام کی حدیث ہے مشکاۃ شریف میں, سرکار نے فرمایا مومن الفت والا ہوتا ہے, مومن الفت والا. فرمایا اس بندے میں کوئی خیر نہیں جو نہ محبت کرے اور نہ اس سے محبت کی جائے. مومن تو پیار والا ہوتا ہے, وہ تو زندگی پیار میں گزار دیتا ہے, اس کا انداز ہی پیار والا ہوتا ہے, لہجہ ہی پیار والا. کبھی ماں باپ سے پیار, پھر تھوڑی عمر بڑی ہوئی تو دوستیاں لگ گئیں, پھر دوستوں سے اپنے حلقہ احباب کی محبت, پھر اللہ نے اور زیادہ وسعت دے دی, نکاح ہو گیا تو بال بچے کی محبت, پھر یہ کہ انسان کو مشن سے محبت. محبت بندے کو نہ سفر کراتی ہے. محبت وہ جو کبھی گھر سے باہر نہیں جاتے, پردیس ملک سے باہر چلے جاتے ہیں, ان سے پوچھو کیا ہوا تو کہتے ہیں بچوں کی محبت لے گئی, مجھے بچوں کا پیار لے گیا, میں ان کا مستقبل روشن تابناک تابندہ دیکھنا چاہتا تھا تو کٹھن زندگی گزاری, اوکھے سفر کیے. محبت نہ چھوڑیں کبھی بھی, محبت کا لہجہ کبھی نہ بدلے. لوگ آئیں گے آپ کو تلخ کریں گے, غصہ دلائیں گے, ہو جائے گا بڑا کچھ زندگی میں ایسا جس سے طبیعت میں ترشروئی پیدا ہوگی, حالات اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں, پر محبت محبت رہتی ہے. وقت کے ساتھ چیزیں بدلتی رہتی ہیں, محبت نہیں چھوڑنی. محبت نہ موسمی ہوتی ہے, نہ علاقائی ہوتی ہے, نہ محبت جو ہوتی ہے وہ کسی خاص ماحول کی پابند ہوتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ سخت ترین ماحول ہے بدر میں, بظاہر حالات کٹھن ہے, حالات اتنے سخت ہیں کہ 1000 کفار سامنے کھڑے ہیں, 313 نے ان سے لڑنا ہے. حالات میں تیزی ہے, شدت ہے, اور بڑی پریشانی بظاہر دنیا ساری کی نظریں اس وقت کی لگی ہوئی ہیں کہ حالات کیسے ہیں.
تو ہر آدمی جنگی تدبیر کر رہا ہے، محبت کرنے والے محبت کر رہے ہیں۔ سرکار صفیں سیدھی کرا رہے تھے، ایک شخص کو کہا ذرا پیچھے ہٹ جا، تو اس نے کہا جی آپ نے تو مجھے چبو دیا ہے، وہ نیزے کی انی لگ گئی ہے یا کوئی چیز لگ گئی ہے، میں نے تو بدلہ لینا ہے۔ فرمایا لے لو بدلہ۔ اس نے کہا کرتا اٹھائیے۔ نبی پاک نے کرتا اٹھایا تو اس نے جسم چومنا شروع کر دیا۔ او یار تو عجیب بندہ ہے، یہ کوئی ٹائم ہے ان کاموں کا؟ سویرے جنگ ہونی ہے، حالات اور ہیں، رنگ اور ہیں، طبیعت اور ہے، اور اس نے کہا یا رسول اللہ پتہ نہیں سویرے کیا بننا ہے۔ میں نے کہا ایک دفعہ مدینے والے کا وجود تو چوم لوں۔ بھئی جب ہمارا ہر وقت مطلب ایک ایک حرم سجن دے نانا سانو دستا وانگ قرآن سورت یار دی ویندے رہنا۔ نہیں آپ کو نہیں نہ سمجھ آ رہی میں کیا کہہ رہا ہوں۔ سورت یار دی ویندے رہنا اے سب عملہ دی جانے، ہر وقت یاد سجن وچ رہنا ساڈا اے ہوئی دین ایمان ہے۔ او بھائی جب آپ کی طبیعت مائل ہو جائے پوری طرح تو حالات کیسے بھی ہو، موقع کیسا بھی ہو، وقت کیسا بھی ہو۔ یعنی جنگ احد کے دن ایک صحابی شدید زخمی ہے، تو بڑی دنیا زخمی ہوتی ہے، ارد گرد بیٹھے لوگ بھی کہتے ہیں ایمبولینس بلاؤ فلاں کو بلاؤ، اور زخمی کی بھی خواہش ہوتی ہے، ہوش ہی نہیں ہوتی اس وقت، تو اس کا خیال ہوتا ہے یہ زخم کا کچھ بنے، یہ تکلیف کا کچھ بنے، میرے درد کا کوئی علاج ہو۔ لیکن نبی کریم قریب گئے، اس شخص نے اپنے آپ کو گھسیٹا اور گھسیٹ کر حضور کے قریب کیا اور محبوب کے قدم چومنے شروع کر دیے۔ پیار کو موسمی نہ بنائیں، آپ ہر وقت مسکرائیں۔ اگر آپ آج کل لوگ کہتے ہیں عاشقان رسول کہتے ہیں نا ہمیں الحمدللہ، اور یہ بڑا خوبصورت لقب ہے عاشقان رسول کہلانا، تو عاشق تو بیچارہ ہر وقت عشق میں ہوتا ہے، تو امبر بیل کو کہتے ہیں وہ تو چڑی رہتی ہے، غلبہ رہتا ہے ہر وقت، وہ تو ایک مہویت کی عالم میں رہتا ہے عاشق، وہ تو گاہک سے لاڑ ہی نہیں سکتا، وہ تو کسی سے ناراض ہی نہیں ہوتا، اس کی تو اپنی دنیا ہے، اسے تو کوئی ستائے تو وہ چڑھتا ہی نہیں۔ کوئی نہیں سمجھ آ رہی آپ کو میں کیا کہہ رہا ہوں؟ وہ جو محبت کرتا ہے اس پر تو ہر وقت غلبہ محبت کا رہتا ہے۔ مارتے رہے سیدنا بلال کو کافر، مارتے ہیں تو مارتے رہے، اور نیرا مارتے نہیں تھے، وہ تانے بھی دیتے تھے کہ تو نے بڑا کلمہ پڑھا، دیکھ کلمہ پڑھنے کے بعد تیرا کیا حال ہو گیا ہے۔ لیکن حضرت بلال مست تھے، چونکہ محبت کا غلبہ تھا نا، ان کی باتیں کانوں سے ٹکراتی نہیں تھی۔ رسول کا نبی پاک کے دین کی ترویج کے لیے، اشاعت کے لیے، دین آگے بڑھانے کے لیے، مسجدوں کی تعمیر کے لیے، ادارے مدارس، بچوں کو قرآن پڑھانا، بچیوں کو تعلیم دین دینا، اخلاقیات کا سبق دینا، کیا یہ ہماری ذمہ داری کا حصہ نہیں؟ اس کے لیے دور جدید کے تقاضوں کی روشنی میں ہماری منصوبہ بندی کیا ہے، ہمارا ارادہ اور پروگرام کیا ہے؟ لیکن چونکہ ہم نے دعویٰ کر دیا اور ہم کہتے ہیں پھر ہمیں مانو بھی اور جبرن مانو، تو محبت رسول کے تقاضے کو سمجھو۔ نبی پاک علیہ السلام کی محبت جو پیغام دیتی ہے اس پیغام کو عملہ نہ بناؤ۔ پھر سچ بتاؤ، محفلوں میں نعتیں سنتے ہو، کبھی یہ بھی دل کیا رات کو تنہائی میں مدینے والے کی نعت سنے، اکیلے میں کسی کو پتا نہ ہو، اور انسان اکیلے میں بیٹھ کے اور حضور کی سبز جالی اور مدینے کا تصور باندھ کے کہہ رہا ہو بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، اور اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا تو مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے۔ یہ بھی تو ہمارے دل میں خواہش ہو نا، اکیلے میں نعت پڑھنا، اور پھر اگر حضور سے پیار ہو تو کبھی ایسا بھی ہو کہ آج اور کوئی کام نہیں، صرف درود و سلام، حضور کی بارگاہ کے نام ایک تو محبت والا لہجہ بنائیں، عشق رسول کو خالی محفل تک جلوس تک محدود نہ کریں، آپ دکان پر بھی عاشق رسول بنے، آپ لوگوں سے لین دین کرتے وقت بھی عاشق رسول بنے، معیاری زندگی بنائیں، معیاری زندگی، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے یہ ایک عاشق رسول کی زندگی ہے۔ لیکن اگر زندگی میں کوئی معیار ہی نہیں، دیکھو نا حضور کی سب سے پہلی ادا جس سے لوگوں کو تعارف ہوا تھا وہ کیا تھی کہ حضور صادق اور امین ہے، سچ بولتے ہیں اور دیانتدار ہے، تو یہ کیسا عاشق رسول ہے جو جھوٹ بولتا ہے اور بلا وجہ بولتا ہے، کوئی دینی دنیاوی کوئی فائدہ نہیں، جھوٹ بولتا ہے اور جگہ جگہ بولتا ہے، الیکشن مہم کے دوران بولتا ہے، منشور دستور چھاپتے بولتا ہے، ہر وقت اپنی زبان پر لطائف رکھنے کے لیے اور صرف اپنے آپ کو ماحول کے اندر پیش کرنے کے لیے یہ جھوٹے واقعات گھڑتا ہے۔
اور لطائف گھڑتا ہے، خدا را اپنے لہجوں کو بدلے، انداز کو بدلے اور اپنے اوپر کچھ ایسی خاص پابندیاں لگائیں جس سے اندازہ ہو کہ یہ آدمی محبت رسول والا ہے۔ میں چونکہ بات ختم کرنے لگا ہوں، میرا عنوان مکمل ہو گیا۔ 3 باتیں زندگی میں اپنے اوپر نافذ کر لیں حضور کے غلام۔ ایک تو طے کر لیں کہ زندگی میں جھوٹ نہیں بولنا، صرف انشاءاللہ نیت کا کرا رہا ہوں، ویسے وعدہ بھی آپ کر لیں تو برا نہیں، جھوٹ نہیں بولے۔ بد اعتماد ہو گئی ہے ملت، اب لوگ اعتبار نہیں کرتے، اب کھو گیا ہے مسلمان کا وقار، اب لوگ اعتماد نہیں کرتے، جھوٹ۔ میرے پیارے دوستوں، پیر اجمل رضا قادری صاحب کا آج کا یہ بیان ہمارے سوئے ہوئے ضمیر کو جھکجھور دینے کے لیے کافی ہے۔ ذرا مدینے کے ان 100 غریب گھروں کا تصور کیجئے جہاں رات کے اندھیرے میں ایک نقاب پوش آتا تھا اور خاموشی سے ان کے لیے راشن اور لباس رکھ جاتا تھا۔ حضرت نعیم کی روایت ہمیں بتاتی ہے کہ جب بھی کوئی اس نقاب پوش سے اس کی پہچان پوچھتا تو وہ ناراض ہو جاتا۔ آخر ایسا کیوں تھا؟ کیوں وہ اپنی پہچان چھپانا چاہتا تھا؟ کیونکہ وہ اپنی نیکی دنیا کو نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ اس کا سودا تو سیدھے اپنے رب کے ساتھ تھا، اسے لوگوں کی تعریف نہیں بلکہ اللہ کی رضا چاہیے تھی۔ اور پھر 18 محرم کے بعد جب وہ مدد آنا اچانک بند ہو گئی، تب مدینے والوں کو پتا چلا کہ رات کے اندھیرے میں غریبوں کا درد بانٹنے والا وہ نقاب پوش کوئی اور نہیں بلکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت زین العابدین تھے۔ آج ہم اپنی دنیا میں کتنے کھو گئے ہیں نا؟ ہم جو کچھ بھی کماتے ہیں صرف اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے جوڑتے رہتے ہیں۔ ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ہماری اس دولت میں کسی غریب کا، کسی یتیم کا بھی حصہ ہو سکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے نے ہمیں اپنے عمل سے سکھایا ہے کہ دولت کا اصل مقصد صرف تجوریاں بھرنا نہیں بلکہ کسی غریب کے چہرے پر مسکراہٹ لانا ہے۔ اگر حضرت زین العابدین کے اس روحانی واقعے نے اور پیر اجمل رضا قادری صاحب کے اس پیغام نے آج آپ کے دل میں بھی کسی غریب کی مدد کرنے کا جذبہ پیدا کیا ہے تو اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر ہر انسان تک ضرور شیئر کریں۔ ایسی ہی سچی اسلامی تعلیم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے واقعات اور دلوں کو روشن کرنے والے صوفیانہ بیان ہمیشہ سننے کے لیے آپ کے اپنے چینل نور بیان ٹی وی آفیشیل کو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں سبحان اللہ لکھ کر اپنی عقیدت کا اظہار کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔